क्या आप जानते हैं मोहब्बत और याद का ताल्लुक इस मादी दुनिया से कहीं ज्यादा गहरा और प्रासरार है। जब हम किसी इंसान को याद करते हैं तो हमें लगता है कि ये सिर्फ हमारे दिल की एक कैफियत है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं होता। कायनात में कोई भी जज्बा, कोई भी तड़प और कोई भी सच्ची पुकार कभी जाया नहीं होती। खास तौर पर जब एक मर्द किसी औरत को अपने पूरे वजूद, अपनी तमाम तर सच्चाई और पाकीज़गी के साथ याद करता है तो उसके दिल से निकलने वाली लहरें खामोशी से फासलों को मिटा देती हैं। ये एक ऐसा रूहानी और नफ्सियाती सच है जिसे मादी आंखें नहीं देख सकते, मगर रूहें उसे बहुत शिद्दत से महसूस करती हैं। अल्लाह पाक ने इंसान के अंदर एहसासों के वो खफिया तार रखे हैं जो एक दूसरे से जड़े हुए हैं। जब एक दिल तड़पता है तो दूसरा दिल लाशूरी तौर पर बेचैन होने लगता है, और जब इंसान बेदारी की दुनिया में मसरूफियत की वजह से इन बारीक इशारों को नहीं समझ पाता तो अल्लाह पाक की बनाई हुई ये कायनात इस औरत के लाशूर यानी उसके ख्वाबों के जरिए उस तक वो पैगाम पहुंचाती है। ख्वाब इंसान की रूह का वो दरवाजा है जहां मादी दुनिया की बंदिशें खत्म हो जाती हैं और सच्चे जज्बे सफर करके अपनी मंजिल तक पहुंच जाते हैं। कुरान पाक में अल्लाह का इरशाद है, जिसका मफहूम है कि वो अल्लाह ही है जो रात को तुम्हारी रूहें कब्ज करता है और जो नींद में तुम्हारी जानें ले लेता है। नींद की हालत में जब इंसान का जिस्म सो जाता है तो उसकी रूह आजाद होकर कायनात के उन पोशीदा रास्तों पर सफर करती है जहां सिर्फ सच्चाई होती है। यही वजह है कि जब कोई मर्द किसी औरत को सच्चे दिल से याद करता है तो उसकी रूह की तड़प इस औरत की रूह तक पहुंचती है और उसके ख्वाबों में चंद बहुत ही खास और वाज़ेह इशारे जाहिर होना शुरू हो जाते हैं। ये इशारे आम ख्वाबों की तरह धंधले नहीं होते, बल्कि इनमें एक अजीब सा सुकून, एक सच्चाई और एक गहरा रूहानी एहसास होता है जो जागने के बाद भी दिल से नहीं निकलता। ऐसा ही पहला और सबसे शानदार इशारा ये होता है कि इस औरत को ख्वाब में वो मर्द बिल्कुल प्रसकून, खामोश और उसकी तरफ मोहब्बत भरी नजरों से देखता हुआ नजर आता है। इस ख्वाब में कोई लंबी बातें नहीं होती, कोई शोर नहीं होता, बल्कि एक ऐसी गहरी खामोशी होती है जो हजारों लफ्जों से ज्यादा बासर होती है। वो औरत ख्वाब में महसूस करती है कि वो मर्द उसके करीब खड़ा है, उसका चेहरा परनवर और प्रसकून है और उसकी आंखों में एक ऐसी तड़प और अल्तजा है जैसे वो बना कुछ कहे अपने दिल का सारा हाल बयान कर रहा हो। जब एक मर्द अपनी तमाम तर सच्चाई के साथ किसी औरत के लिए दुआ करता है और उसे याद करता है तो उसके दिल का ये पैगाम इस औरत के ख्वाब में एक खूबसूरत और पाकीज़ा मुलाकात की शक्ल अख्तियार कर लेता है। ये ख्वाब देखने के बाद जब वो औरत सुबह बेदार होती है तो इसके दिल पर कोई बोझ नहीं होता, बल्कि उसका पूरा वजूद एक अजीब सी मिठास, अपनाइत और सुकून से भर जाता है, जैसे सचमुच कोई उसके बहुत करीब से होकर गुजरा हो। दूसरा गहरा नफ्सियाती और रूहानी इशारा ये होता है कि औरत ख्वाब में खुद को किसी बहुत ही खूबसूरत, परसकून और अनजान रास्ते पर अकेले चलते हुए देखती है और अचानक उसे महसूस होता है कि उसके पीछे कोई आ रहा है या कोई उसकी हिफाजत के लिए वहां मौजूद है। जब वो मुड़कर देखती है तो उसे वो मर्द नजर आता है। नफ्सियात कहती है कि जब कोई इंसान हमें अपनी दुआओं में याद रखता है और हमारे लिए मुखलिस होता है तो इसके जज्बे कायनात में एक हिफाजती दायरे की तरह काम करते हैं। ख्वाब में इस मर्द का एक साहिबान की तरह, एक मुहाफिज की तरह या एक सच्चे हमसफर की तरह नजर आना इस बात की अलामत है कि इस मर्द की रूह इस औरत के गर्द तवाफ कर रही है। वो अपनी पाकीज़ा मोहब्बत और यादों के जरिए इस औरत के वजूद को घेरे हुए है। ये इशारा इस बात का सबूत होता है कि मर्द के दिल में उस औरत का मकाम कितना ऊंचा है कि उसकी यादें ख्वाबों में भी इसका साथ नहीं छोड़ते। तीसरा इंतहाई खूबसूरत और रूहानी इशारा ख्वाब में पानी का नजर आना है। ख्वाबों की ताबीर और नफ्सियात दोनों में साफ और बहता हुआ पानी या बारिश का होना एक बहुत बड़ा मौजज़ा और बरकत माना जाता है। अगर वो औरत ख्वाब में देखे कि वो किसी दरिया के किनारे खड़ी है या हल्की और खूबसूरत बारिश हो रही है और उसके दिल में अचानक इस मर्द का ख्याल आता है तो ये इस बात का पक्का इशारा है कि इस मर्द के दिल में उस औरत के लिए मोहब्बत का समंदर उमड़ रहा है। जैसे बारिश इस जमीन को जिंदगी बख्शती है, वैसे ही इस मर्द की सच्ची यादें और तड़प इस औरत की रूह को सिराब कर रही होती हैं। अल्लाह पाक जब दो दिलों में एक दूसरे के लिए सच्ची तड़प पैदा करता है तो वो कायनात की उन पाकीज़ा निशानियों के जरिए लाशूर
میں یہ پیغام بھیجتا ہے کہ تمہاری دعائیں اور اس کی تڑپ قبولیت کے مسلح پر مل چکی ہیں۔ چوتھا اشارہ جو بہت ہی نایاب اور گہرا ہے وہ یہ ہے کہ عورت خواب میں کسی پرانی اور جانی پہچانی جگہ پر خود کو اس مرد کے ساتھ پاتی ہے جہاں وہ دونوں مل کر اللہ پاک کی بارگاہ میں سجدہ کر رہے ہیں یا دعا مانگ رہے ہیں۔ یہ اشارہ عام نہیں ہوتا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس مرد کی محبت صرف مادی نہیں ہے بلکہ وہ ایک نہایت متقی اور سچے دل سے اللہ پاک کے سامنے رو رو کر اس عورت کو مانگ رہا ہے۔ جب کوئی مرد رات کی تنہائیوں میں مصلے پر بیٹھ کر اپنے آنسوؤں کے ساتھ کسی عورت کا نام اللہ پاک کے سامنے لیتا ہے تو عرش الہی پر اس کی پکار سنی جاتی ہے، اور اس دعا کی خوشبو اس عورت کے خواب میں ایک پاکیزہ عبادت اور ساتھ کی شکل میں ظاہر ہوتی ہے۔ یہ خواب اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ ان دونوں کا رشتہ زمین پر بننے سے پہلے آسمانوں پر طے ہو رہا ہے، کیونکہ جو محبت اللہ کے راستے سے ہو کر آتی ہے اس کی پاکیزگی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ پانچواں اشارہ یہ ہے کہ وہ عورت خواب میں اس مرد کے ہاتھ میں کوئی سفید پھول، کوئی روشن چراغ یا کوئی ایسی چیز دیکھتی ہے جو اس کی طرف بڑھائی جا رہی ہو۔ خواب میں سفید رنگ اور روشنی کا نظر آنا صلح، محبت کے پیغام اور دلوں کے جڑنے کی علامت ہے۔ یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ مرد کا دل اس وقت دنیا کے تمام جذبوں سے پاک ہو کر صرف اور صرف اس عورت کی یاد میں دھڑک رہا ہے۔ وہ اپنی تمام ترنا، اپنی تمام تر مصروفیت کو بھول کر اپنی روح کا چراغ اس عورت کے نام کر چکا ہے۔ جب وہ عورت جاگتی ہے تو اسے اپنے کمرے میں اپنے آس پاس ایک عجیب سی خوشبو کا احساس ہوتا ہے، حالانکہ وہاں کوئی خوشبو نہیں ہوتی۔ یہ اس مرد کے سچے اور پاکیزہ جذبوں کی خوشبو ہوتی ہے جو روحوں کے تبادلے کے بعد بیداری کی دنیا میں بھی باقی رہ جاتی ہے۔ انسان کا دل ایک ایسی کائنات ہے جس کے رازوں کو آج تک کوئی پوری طرح نہیں سمجھ سکا۔ اللہ پاک نے محبت کا جذبہ اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی بتایا ہے۔ قرآن میں فرمایا گیا ہے کہ اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس سے جوڑے بنائے تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو، اور تمہارے درمیان محبت اور ہمدردی پیدا کر دی۔ جب یہ محبت سچی ہوتی ہے تو یہ زمان و مکان کی تمام حدود کو توڑ دیتی ہے، فاصلے چاہے ہزاروں میل کے ہوں، دیواریں چاہے کتنی ہی اونچی ہوں۔ جب ایک مرد کا دل کسی عورت کے لیے سچے مسلح پر دھڑکتا ہے تو اللہ پاک کائنات کی تمام قوتوں کو اس کا پیغام پہنچانے پر لگا دیتا ہے۔ عورت کا لاشعور ان تمام لہروں کو جذب کرتا ہے اور نیند کی وادی میں اسے ان خوبصورت اشاروں کی شکل میں دکھاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ ایک عورت ہیں اور آپ کو اپنے خوابوں میں ایسے اشارے ملتے ہیں جو آپ کے دل کو تڑپا دیتے ہیں، جو آپ کو ایک انجان سا سکون دے جاتے ہیں، تو جان لیجئے کہ کوئی ہے جو کائنات کے کسی کونے میں بیٹھ کر آپ کو اپنے دل کی دھڑکن بنا چکا ہے۔ کوئی ہے جو اللہ پاک کے سامنے آپ کا نام لے کر روتا ہے، جو آپ کی دوری پر تڑپتا ہے اور جس کی روح آپ کی روح سے بات کرتی ہے۔ سچی محبت کبھی چھپتی نہیں اور نہ ہی کبھی ادھوری رہتی ہے۔ اللہ پاک جب دو بچھڑے ہوئے دلوں کو ملانے کا فیصلہ کرتا ہے تو وہ پہلے ان کی روحوں کو خوابوں کے نگر میں ایک دوسرے کے قریب لاتا ہے، تاکہ جب بیداری کی دنیا میں ان کا ملنا ہو تو انہیں محسوس ہو کہ وہ تو صدیوں سے ایک دوسرے کے ہی تھے۔ اپنے رب کی رحمت پر پورا یقین رکھیں، کیونکہ جو دل اللہ کے حکم سے ایک دوسرے کے لیے دھڑکتے ہیں انہیں دنیا کی کوئی طاقت کبھی جدا نہیں کر سکتی۔ ان کا ملنا طے ہوتا ہے، معجزہ ہونا طے ہوتا ہے۔ جزاک اللہ خیرن۔